अस्सलाम वालेकुम। कहानी अब में आप सबकी आमद का बेहद शुक्रिया। एक खूबसूरत सा नावलेट आप सब के लिए जिसका नाम है मेरी ज़ोहरा जबीन, राइटर फ़ाइज़ा इफ्तिखार। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, कमेंट, लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो फिर चलते हैं कहानी की तरफ। मैं एक शरीफ शौहर हूँ और मेरा ख़्याल है 99% शौहर शरीफ ही होते हैं। ये अलग बात कि कोई इनकी शराफत को तस्लीम करे या ना करे, और ये भी एक अलग ही मामला है कि इन 99% शौहरों की शराफत की भी तकरीबन 99 इकसाम होती हैं। जैसे कि कुछ मर्द बुनियादी तौर पर शरीफ होते हैं। ये शरीफ शौहरों की वो किस्म है जिसमें शौहर हजरात अपनी शादीशुदा ज़िंदगी की बुनियाद ही शराफत पर रखते हैं, और कुछ मर्द फितरी तौर पर शरीफ भी होते हैं। ऐसे शौहरों की तादाद बेहद कम होती है, इसलिए नहीं कि दुनिया में पैदाइशी और फितरी तौर पर शरीफ इंसान बहुत कम है, बल्कि इसलिए कि इनमें से गिनती के चंद एक ही होते हैं जिनको शौहर के दर्जे तक पहुंचना नसीब होता है। उनकी शराफत के डंके पहले इतनी दूर दूर तक बच चुके होते हैं कि अक्लमंद माएँ अपनी बेटियों को उनकी कुदरती शराफत की भेंट चढ़ाने के बजाय घर बिठाना ज़्यादा पसंद करती हैं। और एक होते हैं तजुर्बाती किस्म के शरीफ शौहर, जैसे कोई 900 चूहे खा के हज को जाता है ना, इसी तरह कुछ मर्द ऐसे भी होते हैं जो कई सालों तक कामयाबी से ज़माने भर में अन्नी पाने के बाद शराफत से शादी का लिबादा ओढ़ लेते हैं। एक किस्म होती है हादसाती किस्म के शरीफ शौहरों की, और एक होते हैं मोजाती शरीफ शौहर। वैसे तो ये लिस्ट खासी लंबी होती चली जाएगी और आप भी ज़ुबानी कलामी तशरीह से मुतमईन होने वाले नहीं। क्यों ना आप सबका तारुफ इन तमाम इकसाम के शौहर हजरात से करा दिया जाए। दूर क्यों जाइए, मैं अपने हल्के से तारुफ शुरू करता हूँ ना। हमारा 4 का टोला कॉलेज के ज़माने से मशहूर है। हर दौर में इस शोहरत की वजह और रही। आजकल हम चारों शरीफ शौहरों की हैसियत से मशहूर हैं। किस किस्म के शौहर, ये आप अब जान लेंगे। जैसे हम चारों का टोला मशहूर है, इसी तरह इन चारों की टोली। आइए एक झाती इधर भी मारते हैं। वो 4 यानी हम 4 यारों की घर वालियाँ निस्फ बेहतरीन। बेहतर की जमा बेहतरीन ही होता है ना। मेरा सिर्फ नाम ही नहीं बल्कि ख़िताब भी मुजाहिदा होना चाहिए। ये मुतालबा मुजाहिदा कर रही थी मुजाहिदा नौमान की बीवी। नौमान जैसे शख्स के साथ उम्र के 9 साल गुजार लेना किसी जिहाद मुसलसल से कम नहीं। यह ख़िताब मेरा हक़ है। 9 साल और गुजार लो, मुजाहिदा का नहीं शहीद का ख़िताब भी मिल जाएगा। जोया ने पुचकारा। वो इन सब में सबसे कम उम्र थी और सबसे ज़्यादा खुश मिजाज भी। हाँ हाँ, तुम तो चहकों की पैर धो धो के पीने वाला शौहर जो मिला है। रश्क व हसद से भरपूर आवाज़ हुमैरा की थी। हुमैरा मेरी बीवी। हाय नहीं प्लीज़, ऐसा तो ना कहें। जोया ने मसनूई मासूमियत से पलकें पटपटाईं। ये पैर धो धो के पीने वाली इस्तिलाह मुझे सख्त जहर लगती है, गैर इंसानी और बहुत ही तजलील भरी। हाँ, गैर इंसानी और बहुत ही तजलील भरी। मुजाहिदा ने हुमैरा के कान में सरगोशी की थी, बिल्कुल इस तर्ज अमल जैसी जो ये परकटी अपने शौहर के साथ रवा रखती है। तुम बहुत चुप चुप हो फातिमा। अरे नहीं, बस यूँ ही, लो चाय आ गई। इस वक्त वो मेज़बान थी, बाकी 3 अपने अपने मियाँओं के साथ उनके घर मदऊ थीं। मुजाहिदा ने एक टटोलती नज़र चाय लेकर आने वाली नौमर मुलाजमा भी डाली। खाना फातिमा ने ख़ुद तैयार किया था, अलबत्ता सर्व करने में बाकी तीनों ने मदद की थी। अब ये तब तो मुलाजमा नहीं आई थी, कुछ देर पहले बर्तन धोने आई थी और फातिमा चाय दम लगाने के बाद इसे ट्रे में रख के लाने का कह कर आई थी। ड्राइंग रूम में दे आई हो, इसने पूछा। नहीं बीबी जी, मैं बस जा ही रही हूँ। दूसरा ड्रे भी तैयार करके रखा है। इसकी आवाज़ भी बड़ी खनकती हुई सी थी। अब वो घुटनों के बल कारपेट पे बैठी प्यालियों में चाय डाल रही थी। मुजाहिदा ने ज़रा और तफसीली जायज़ा लिया, साथ ही हुमैरा को कोहनी मारी। 17-18 साल छन्नो, सांवले रंग के तीखे नकोश वाली फुर्तीली सी लड़की थी। कद लंबा था। फातिमा के पुराने डार्क ग्रीन लॉन के सूट की हाफ स्लीव पहनकर उसके भरे भरे बाजू बड़े से डोल लग रहे थे। गोल कलाइयों में गिनती की 6-7 स्याह कांच की चूड़ियाँ थीं। लंबी लंबी उंगलियों में कांच के रंग बरंगे सस्ते से छल्ले, खड़ी नाक में चांदी की लौंग, कानों में लंबे लंबे झूलते हुए आवेज़े। अच्छी खासी तफरीह फातिमा ने घर में रख छोड़ी थी। इसी ख्याल का इजहार मुजाहिदा ने हुमैरा के कान में किया। सुनो, ड्राइंग रूम में बस ट्रे रख के आ जाना, मुजाहिदा ने ऑर्डर दिया। मगर जी साहब लोग, वो कुछ कहना चाहती थी। मुजाहिदा ने दोबारा टोक दिया। हमारे मर्द आदि हैं अपनी मदद आपके तहत, तुमसे ज़्यादा अच्छी चाय बना लेंगे। तौबा, ये क्या चीज़ रख ली तुमने फातिमा, कोई अकल नाम की चीज़ है कि नहीं। इसके जाने के बाद वो इसे लताड़ने लगी। लो, मैंने क्या किया है।
अच्छा भला चलता फिरता फितना घर में घुसा लिया। कहाँ से लिए छमक छल्लो? कौन? ये छन्नो? हमारी पुरानी मुलाजमा की बेटी है। बूढ़ी हो गई वो तो बेचारी काम नहीं कर सकती, इसलिए इसे भेज दिया तुम्हारा घर उजाड़ने। क्या मतलब? वो बुरा मान गई। छन्नो बेचारी गरीब लड़की है और शरीफ भी। ना वो गरीब नज़र आ रही है ना शरीफ। दुपट्टा कैसे साइड में डाल रखा था और कानों में देखा था क्या लटका रखा था? मोतियों से भरा हैंगर। हाँ, खुद को कशिश समझ रही थी। सद्दीक भाई को बचा के रखना इस क़यामत से। तौबा करो, वो बेचारे तो आंख उठा के भी नहीं देखते। फातिमा का मसला ये था कि इसे सारा ज़माना बेचारा लगता था और मुजाहिदा का मसला ये कि उसे हर कोई फसादी नज़र आता था। हाँ, नीची आंख से भी खूब नज़ारे हो जाते होंगे, फिर नज़र उठाने की क्या ज़रूरत है? इसने भरपूर तंज किया, फिर हुमैरा और ज़ोया को टहोका दिया। भाई अब फातिमा के यहाँ चौकस हो के आना पड़ेगा। इसकी नज़र में तो हर मर्द बेचारा है, लेकिन मेरी नज़र से देखो तो हर मर्द के लिए यहाँ छन्नों की ज़रूरत में चारा है। वाह भाई शायरी! ज़ोया की हंसी हस्बे आदत बेकाबू होकर बिखर गई। हंस लो, बेशक हंस लो, साथ ही मेरी ये बात भी लिख लो। अब हम तीनों के मियाँ हर दूसरे दिन चलो सदीक की तरफ चलें कि रट लप पकड़े होंगे। उसने चौकन्ना करना चाहा। ज़ोया ने तो हमेशा की तरह बात हंसी में उड़ा दी। अलबत्ता हुमैरा, मेरी हुमैरा को वो परेशान करने में ज़रूर कामयाब हो गई थी। आज हम फिर सब सदीक के घर इकट्ठे हुए थे। इतवार का दिन था और हर महीने का आखिरी इतवार हम चारों किसी एक घर पे इकट्ठे होकर गुजारते हैं। नाश्ते के फ़ौरन बाद इकट्ठे होना, दोपहर का खाना मिल के खाना, सारी दोपहर गपशप में गुजारना और शाम की चाय पी के अपने अपने घर रवानगी। सालों से हमारा मामूल है। आज सदीक की बारी थी और सदीक उम्र 48 साल, कद 5 फीट 11 इंच, रंग, हाँ क्या वाहियात रंग है यार। नाम ही नहीं सोच रहा कि क्या कहूँ, सांवला कहूँ या गंदुमी। हाँ मटियाला, यह सही है। तकरीबन फारिगुल बाल, पेशा एक सरकारी महकमे में माकूल मुलाजमत, माशी हैसियत ऊपर की और नीचे की आमदनी टेबल के नीचे से ली गई। उसे सब मिलाकर ठीक ठाक हैसियत हो चुकी है। अज़दवाजी हैसियत, शादी को 13 साल हो चुके हैं, 4 बच्चे, उम्र बातरतीब 12 साल बेटी, 10 साला बेटा, एक 9 साला और एक 5 साला। शरीक हयात फातिमा सद्दीक, उम्र अल्लाह ही जाने भाई, तालीम एफ़े बकौल इनके, मिजाज संजीदगी की जानिब माइल, कम गो मगर मेहमान नवाज और बामुरव्वत। दोनों की मुश्तरका गाड़ी पिछले 13 साल से कामयाबी के साथ ज़िंदगी की शाहराह पे गामज़न थी। हम चारों दोस्तों में सबसे पहले शादीशुदा होने का एजाज़ उसे ही हासिल हुआ था। अब एक नज़र सद्दीक की गैर शादीशुदा ज़िंदगी भी डाल ली जाए। मैं ज़रा हाफजे के औराग उलट के देखता हूँ। किस कदर बोर, डल, रूखी फीकी ज़िंदगी। ले दे के बस एक इकलौता ख़ानदानी इश्क। ख़ानदानी इश्क से मेरी मुराद है ख़ानदान की किसी ऐसी लड़की से जिससे इजहार की जुर्रत तक ना हो सकी। मौसूफ़ा इनके किसी दूर पार के चचा की साहबजादी थी और इन चचा का उनके वालिद से कोई पुराना हिसाब किताब निकलता था। अपना यार ठहरा ज़रा कम हिम्मत किस्म का। इसने ये खड़ा की ना पाला, ना इश्क की पींग को ढील दी, ना उसने उड़ान भरी, ना बो काटा हो के इस हसीना को छत पे गिरी, ना इसका अब्बा इसके अब्बा को ताना देने आया। मुश्किल कामों में यह हाथ नहीं डालता। यह सद्दीक बाजवा का मज़ीद तारुफ है। अलबत्ता अपनी बीवी फातिमा से इश्क इसने खूब धुआंधार किया। शादी से एक दिन पहले तक, हत्ता कि मेहंदी वाले दिन तक वो अपने नाकाम अधूरे इश्क का सोग मनाता रहा। अब तुम्हारी शादी किसी और से हो रही है, वो तुम्हें भाईजान कहे या कल को इसके बच्चे तुम्हें मामू जान, क्या फ़र्क पड़ता है? पड़ता है, फ़र्क तो पड़ता है मेरे दोस्त, जिसको मैं मुँह दिखाई देने का अरमान रखता था। इसे बाग फड़ाई देना बहुत ही मुश्किल होगा, मगर घोड़ी चढ़ने के बाद सारे मराहिल एक एक करके आसान होते चले गए। निकाहनामे पे दस्तखत करने के बाद मेरी मुबारकबाद वसूल करते हुए इसने बताया कि अचानक इसने अपनी पुरानी मोहब्बत का हर निशान दिल से खुरच डाला है। कल गुजर चुका है, मेरा आज ही मेरा सब कुछ है। घूंघट उठाते ही वो गोडे गोडे फातिमा भाभी की मोहब्बत में डूब चुका था। अब इन चारों में वो वाहिद था जो एक अदद बीवी का शौहर हो चुका था। हम सब की उम्रें ऐसी थी जहाँ शादी का वक्त लफ्ज़ ही अभी हमारे कानों में सिर्फ शहनाइयाँ बजाया करता था। फ़िलहाल ख़तरे की घंटियाँ बजना शुरू न हुई थी। इससे खुशगवार अज़दवाजी ज़िंदगी के किस्से सुन सुन कर हम लोग शादी को एक रोमांटिक फैंटेसी ख्याल करने लग गए थे। इसके दिल फरेब किस्से सुन सुन कर रश तो हम सभी करते थे। दिल ही दिल में शादी कर गुजरने की ख्वाहिश भी थी। मगर सबसे पहले जो शख्स फिसला वो था नौमान अली। नौमान अली, उम्र 38 साल, कद 6 फीट 2 इंच, रंग साफ़, जो किसी ज़माने में गोरा भी कहलाया जाता था, मगर अब हालात से ऐसा हो गया। बाल गहरे ब्राउन,
जो कभी घने भी हुआ करते थे। माथे पे गिरी लठों को जब वो एक झटके से परे करके तेज़ तेज़ लहजे में बातें करता तो आसपास से गुजरने वाली लड़कियां पटापट इस पे निसार हो जाया करती। आंखें लाइट ब्राउन, बेहद मखमूर सी, और इन आँखों की हद तक ये दिलकशी अब तक बरकरार थी। रंग बेशक सफ़ेद से गंदों में हो गया था और बाल भी अच्छे खासे कम हो चुके थे, मगर ये भूरी आंखें, 6 फीट से निकलता हुआ कद वही था जो कभी सिनफ नाजों के लिए बेहद कशिश का हामिल था। पेशा बैंक की मुलाजमत, माशी हैसियत लोअर मिडिल क्लास, और अब ये शख्स अपनी आला तालीम की बदौलत अच्छे ओहदे की मुलाजमत पा के अपर मिडिल क्लास तक तरक्की कर चुका था। ऊपर से जोड़ के रखने की भी आदत थी, इसलिए हालात ठीक ठाक थे। अज़दवाजी हैसियत, 12 साल से शादीशुदा, बच्चे 2 ही अच्छे, एक लड़का और एक लड़की। बीवी मुजाहिदा जो मर्द मुजाहिद के तमाम असूलों पे कारबंद थी। फिर मैं, जिसे लड़की तो हर दूसरे दिन कोई ना कोई दिल को भा जाती, मगर अगले मराहिल तय करने से डरता था। लड़की की सैंडल से इतना डर नहीं लगता था जितना इसके भाई की पिशावरी चप्पल और अब्बा की छड़ी से। अपने ऊपर इतना इत्मीनान तो था कि इतना गया गुजराने की कोई लड़की घास ना डाले, लेकिन अगर ये घास खाते हुए किसी ने देख लिया तो क्या होगा? बस ये सवाल मुझे एक हद के अंदर रखता था। दोस्तों यारों के साथ मिलके मौज मस्ती कर लेना और बात है, मगर तन्हा अपने नाजुक शानों पे किसी आशिकाने का बोझ लादना एक अलग बात। तीसरा रजब था, वैसी सिनफ नाजुक से परहेज़ था। मौलवी टाइप बंदा था, ज़ाहिर से नहीं बल्कि बातिन से। ऐसे में नौमान अली को हमारे टोले के हीरो की हैसियत हासिल थी। हर रोज़ एक नया याराना, तोहफे तहाइफ का तबादला, जो ज़्यादातर लिए ही जाते अपना हक जानकर, देने की नौबत कम ही आती। कभी देता भी तो अपनी जेब, औकात और चिड़िया से दिल के मुताबिक। कभी 10 रुपये दर्जन मिलने वाली आम सी चूड़ियों का सेट, कभी रास्ते से तोड़ा हुआ कोई फूल वगैरह। जबकि इसे मिलने वाले परफ्यूम, घड़ी, टी शर्ट्स, जिन्हें वो सब में दिखा दिखा के शो मारा करता, यही शोबाजी से ले डूबी। मुजाहिदा इसकी फर्स्ट कज़न थी। कॉलेज की तरह फैमिली में भी इसकी शोहरत फैल चुकी थी। मुजाहिदा भी शादी से पहले दूसरी लड़कियों की तरह अपने इस वजीह कज़न पे चुपके चुपके मरा करती थी, मगर इससे शादी की खबर ने इसकी सीटी गुम करके रख दी। बहुत रोई धोई, शोर मचाया, मगर इसके माँ बाप ने इसे नौमान के पल्ले बांध के ही दम लिया। आखिर इससे छोटी 3 भी बैठी थी। माँ ने यही समझाया कि लड़के कंवारपन में यूं ही मुँह मारी क्या करते हैं, खूंटे से बनने की देर होती है, सब भूल भाल जाते हैं। मगर मुजाहिदा का ख्याल था कि मर्द और कोलों के बैल में फ़र्क होता है। वो वैशी ज़रूर होता है मगर बेज़ुबान जानवर नहीं कि आसानी से खूंटे से बंधा रहे। यह ख्याल इसके जहन में कुछ इस तरह पुख्ता हुआ कि शादी के 12 साल बाद भी नौमान का बेदाग रिकॉर्ड तक उसे मुतासिर ना कर सका। मर्द चोरी से जाए, हेरा फेरी से ना जाए, ये इसका तरमीम शुदा कौल था, जिसकी वजह से नौमान बेचारे भी ज़िंदगी सख्त हो चुकी थी। हर वक्त शक, हर वक्त सवाल, तंग आ चुका था वो। कभी कभी तो हम इसे उकसाते, शाम तो तेरी आई ही रहती है, तो क्यों नहीं भाभी की बात को सच साबित कर देता? इन्हें भी तो पता चले। जो मर्द घर से बाहर दिलचस्पी रखते हैं उनकी बीवियाँ यूँ ऐश नहीं करती फिरती। बस यार, अब दिल नहीं मानता। फीकी सी हंसी के साथ माजूरी जाहिर करता। सदीक का ख्याल था कि वो बनता है, जबकि मेरा तज्जिया था फितरतन बनियाएँ, 4 पैसे खर्च करते इसकी जान निकलती है। भाई वो 22-24 साल नौमान तो रहा नहीं कि इसकी महबूबाएँ इसकी ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो हासिल करने के लिए अपनी पॉकेट मनी से बचा बचा के इसके लिए कीमती तोहफ़े ख़रीदें। शादीशुदा मर्द अगर महबूबा अफोर्ड करता है तो अपनी जेब के बलबूते पर। पिछले दिनों सोचा कि कोई प्लाट किस्तों पे ले लूं, लेकिन इसे खबर हुई तो फसाद खड़ा कर दिया कि अब मैं दूसरी के लिए जायदादें भी बना रहा हूँ। ला हौल वला कुव्वत। फिर रजब मंजूर, रंग सांवला, कद 5 फीट 7 इंच। कहीं कहीं आसार पाए जाते हैं कि तालीमी काबिलियत BA सेकंड डिवीज़न। पेशा दुकानदारी, यानी एक अदद चलते हुए जनरल स्टोर का मालिक। माली हैसियत, स्टोर की आमदनी और ज़मीनों और दुकानों का अच्छी खासी काबिल रश्क आमदनी हो जाती है। हैसियत अज़दवाजी, शादीशुदा, और हम सब में ज़्यादा नया नवेला शादीशुदा, यानी सिर्फ 5 माह। बीवी ज़ोया, तालीमी काबिलियत मैट्रिक तक बताती है, मगर इसमें भी कोई ख़ास कामयाबी नहीं इसे मिली थी। जिस तरह और सब काम इसने देर से किए, इसी तरह शादी के 4 साल बाद बाप भी बना। एक 11 माह की बड़ी प्यारी सी बच्ची है इसकी, जिसके बारे में मुझे यकीन है वो जब इसे गोद में उठा के बाहर निकलता होगा तो लोग मुबारकबाद देते होंगे इसे कि कितनी क्यूट है आपकी बेटी। ज़ोया का मामला कुछ ऐसा था कि माँ बाप तो इसके थे नहीं। मामू मुमानी के यहाँ पली बड़ी, शक्लो सूरत की अच्छी थी, रिश्ते और भी मिल सकते थे, लेकिन यहाँ मुमानी ने अपना फ़ायदा देखा। इस वक्त तक रजब के माँ बाप गुजर चुके थे।
بہنیں ساری بیاہی جا چکی تھی اور وہ بھی دور پار کے شہروں میں، یعنی ہر وقت سر پہ سوار رہنے والا سمدھیانہ کم از کم یہاں نہیں تھا، اور جو بھی اندھا دھند تھا اس پر ناک بھون چڑھانے والا کوئی نہ تھا، چاہے جہیز دیتی یا نہیں۔ بھرے پورے سسرال میں لڑکی رہنے دینے کا مطلب ہے روایتوں رواجوں کے نہ ختم ہونے والے سلسلے کا آغاز، چوتھی چالے کی رسمیں، پہناؤنی کے خرچے وغیرہ وغیرہ۔ اس کے علاوہ بھی زویا کا رشتہ وہاں کرنے کی ایک اور وجہ تھی، وہ تھی مومانی کی اپنی 3 لڑکیاں جو شکل و صورت میں زویا سے دبتی ہوئی تھیں، اور اس سے بڑی ہونے کے باوجود ہر رشتہ زویا کی جانب لوٹ جاتا تھا، اس لیے ماموں مومانی نے اسے پہلے آنے والے رشتے پہ شکر کرتے ہوئے اسے گھر سے نکالنے کی۔ اور یہ میں ہوں، حیدر مجید، رنگ گندمی، قد 5 فٹ 10 انچ، بالوں اور آنکھوں کی رنگت سیاہ، پیشہ الیکٹرانکس کا ذاتی بزنس، مالی حیثیت معقول اور تسلی بخش ہوتی اگر حمیرہ میری نسبت بہتر اس قدر فضول خرچ نہ واقع ہوتی۔ بہرحال بزنس ٹھیک ہی تھا۔ 10 سال پہلے شادی، 3 بچے، 9، 7 اور 2 بیٹیاں اور ایک 3 سال کا بیٹا، بیوی حمیرہ، عمر 30 سال، تصدیق شدہ، خوشحال، خوش لباس، خوش اتوار، خصوصاً کچن کے معاملے میں بہت ہی سگھڑ ہے، کھانا بےحد لذیذ بناتی ہے۔ میرے گھر والوں سے بھی اس کے تعلقات معقول رہے ہیں، ان 10 سالوں میں کوئی خاص بڑا مارکا نہیں ہوا۔ اس کی بڑی خامی یہ ہے کہ وہ میرے ہزاروں روپے اجاڑ کے بوتیک سے جو چھیل چھبیلی نوعمر لڑکیوں والے ڈریس لاتی ہے، فلمی رسالے دکھا دکھا کے درزیوں سے جو فٹنگ والی قمیضیں سلواتی ہے، ہر مہینے بیوٹی پارلر کی یاترا کرتی ہے، اور اس نے جو اپنے شانوں تک کٹے بالوں میں گولڈن اسٹریکنگ کروا رکھی ہے، ان سب کے باوجود ہر زاویے سے 10 سالہ پرانی بیوی کے علاوہ اور کچھ نہیں لگتی، جبکہ میرا دل ہمیشہ سے ایک محبوبہ کا طالب رہا ہے۔ شادی کے ابتدائی چند مہینے ایسے گزرے جس میں میری اس طلب کی تھوڑی بہت تسکین ہوئی، لیکن اس نے محبوبہ کو مقتولہ بنانے کا عمل اس صورت سے مکمل کیا کہ دل کے ارمان آنسوؤں میں بہہ گئے۔ میں شروع سے رومانٹک بندہ ہوں، لیکن دل میں امٹتے اس رومانس کے طوفان کو ہمیشہ دل تک ہی محدود رکھا۔ اس کے پیچھے رجب منظور کی طرح میری شرافت نہیں بلکہ بزدلی کار فرما تھی۔ شادی ہوئی تو میرے اندر کے رانجھے نے حمیرہ میں اپنی ہیر کو تلاشنا چاہا۔ تب مجھ پہ انکشاف ہوا کہ دنیا کی بڑی بڑی مشہور سٹوریز کا انجام اور وہ ہنسی خوشی رہنے لگے اس پہ کیوں نہیں ہوا تھا۔ ہیر رانجھے کو، مجنوں کو لیلا، رومیو کو جولیٹ کیوں نہیں ملی؟ اس لیے کہ تقدیر کو ان کے عشق کی سلامتی منظور تھی۔ اب دیکھیں، شادی کے بعد مرد خاصا دیدہ ہوائی ہو جاتا ہے۔ پہلے پھر بھی کسی لڑکی کو تاڑتے ہوئے اس کی جوابی گھوری پہ میں گڑبڑا کے آنکھیں جھکا لیا کرتا تھا۔ اب ایسا نہیں تھا، ڈھٹائی سے ٹکٹکی باندھ کے گھورا کرتا۔ اس کی ناگواری کے جواب میں مسکراہٹ بھی اچھال دیا کرتا۔ اکثر حمیرہ ساتھ ہوتی اور حسب عادت شاپنگ میں بری طرح غرق، اور میں آس پاس شاپنگ کرتی خواتین میں بری طرح غرق، مگر براؤ قسمت کا بھرپور عشق اور کوشش کے باوجود اب تک کسی دھواں دار عشق کے آثار پیدا نہ ہو سکے تھے۔ میں نے تو اپنی طرف سے پوری کوشش کر ڈالی۔ میرے اپنے خاندان میں میری عمر کے جتنے بھی کنوارے رہ گئے تھے ان سے راہ و رسم بڑھانا چاہا، تب انکشاف ہوا کہ رشتے کی ان نندوں سے حمیرہ کے تعلقات حیران کن حد تک خوشگوار تھے۔ وجہ وہی آئے دن کے قیمتی تحائف، وہ اتنی شیرنی گھول کے اسے بھابھی اور مجھے بھائی جان کہا کرتی کہ میں مارے تل ملاہٹ کے کمرے سے ہی نکل جاتا۔ اس کے اپنے خاندان یعنی اپنے سسرال میں میں نے ایسی حسیناؤں کا کھوج لگانا چاہا جن کی حمیرہ سے نہ بنتی ہو۔ شاید کسی کزن سے شادی سے پہلے کوئی ایسی کھٹ پٹ رہ چکی ہو کہ وہ بدلے کی نیت سے مجھ سے محبت کی پینگیں بڑھانے پہ آمادہ ہو جائے، مگر میری قسمت، رشتے کی ساری سالیاں اب اپنی اپنی گھر والیاں تھیں۔ ساری کالونی چھان ماری، کہیں کوئی بڑھتی عمر کی کنواری دوشیزہ دستیاب نہ ہوئی جو اچھے رشتے کی آس لیے فرسٹریشن کے مارے مجھ جیسے شادی شدہ اور 3 بچوں کے باپ پہ صبر شکر کرنے پہ آمادہ ہو جائے، اور تو ایک معقول قسم کی بیوہ خاتون بھی میسر نہ آ سکی۔ یوں جناب، میں ٹھہرا ایک معجزاتی طور پر شریف شوہر۔ میرے جیسے شخص کا 10 سال تک صرف زبانی کلامی نہیں بلکہ عملی لحاظ سے بھی شریف ثابت ہونا ایک معجزہ ہی تو ہے۔ آج مجاہدہ نے بڑی عجیب خبر سنائی۔ اگلے دن ناشتے کے ٹیبل پہ حمیرہ نے بتایا، ٹوسٹ میرے حلق میں پھنسنے لگا۔ مجاہدہ بھابھی اور ان کی خبریں، ان کو صبح صبح سننے کا مطلب ہے سارے دن کی بیزاری اور کوفت۔ حمیرہ اچھی طرح جانتی تھی مجھے نہ مجاہدہ بھابھی سے دلچسپی تھی نہ ان کی عجیب و غریب خبروں سے۔ اس کے باوجود وہ ان کی تراشی ہوئی خبریں میرے کانوں میں پھونکنے سے باز نہ آتی تھی۔ نعمان کے کسی اور بھولے بسرے افیئر کی سنگن مل گئی ہوگی، اور اس سے زیادہ عجیب خبریں وہ عورت کیا سنا سکتی ہے؟ وہ بیچارہ تو کب کا اپنی تمام تر محبوباؤں کے چہرے تو کیا نام تک بھول بھال چکا ہے۔ یہ پتہ نہیں کہاں کہاں سے قریت کے خبریں لے آتی ہے، خود اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مار رہی ہے۔ احمق، تمیز سے بات کریں حیدر، حمیرہ نے خالص بیوی پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے ٹوکا۔
मुंह पे तो बड़ा भाभी भाभी करते हैं और पीठ पीछे किस बदतहजीबी से जिक्र कर रहे हैं उनका। आपके दोस्त की बीवियाँ, और कुछ नहीं तो एक औरत होने के नाते ही इज्जत कर लें। तुम्हें बहुत हमदर्दी अपनी सहेली से, तो मुझे एहतराम के दर्स देने के बजाय इसे अकल सिखाओ। चले, फ़िलहाल मैं जो ख़बर सुनाने जा रही हूँ वो मुजाहिदा ने नोमान भाई के बारे में नहीं बल्कि रजब भाई के बारे में बताई है। हाँ, बेचारा रजब मंजूर अपने इस बेज़रर कुदरती शरीफ शौहर का जिक्र मुझे उदास सा कर गया। इसके बारे में अब अजीब से अजीब खबर भी मुझे अजीब नहीं लगती। अब क्या किया इसने, क्या देख लिया मुजाहिदा ने? इसे जोया के पैर दबाते देख लिया, या सर में तेल की मालिश करते हुए, इसके कपड़े धोते हुए, या कपड़े इस्त्री करते हुए? ये अपनी इस बुज़दिलाना शराफत के हाथों अपना कबाड़ा तो कर ही रहा है, साथ ये हमें भी डबोएगा। इसकी ऐसी ओट पटांग इन मुरीदियों के बाइस तो लोगों को भी हुड़क उठती है। मुजाहिदा ठीक ही कहती है। मुझे काफ़ी देर तक अफसोस भरी नज़रों से देखते रहने के बाद इसने सरदाह भरते हुए जैसे खुद कलामी की, और मैं चौंक गया। बीवी के अलावा कोई भी दूसरी औरत आपके बारे में क्या कहती है, ये जानने का इश्तियाक हर मर्द को होता है, मगर मुजाहिदा भाभी जैसी खातून किसी भी मर्द के बारे में क्या तासुरात रखती हैं, इसका अंदाज़ा भी था मुझे। इसलिए जब मैंने हुमैरा से उसकी बुड़बुड़ाहट की वजाहत तलब की तो मेरे लहजे में इश्तियाक से ज़्यादा नागवारी थी। यही कि आप बात पलटने और गुफ्तगू को तोल देने के फ़न में औरतों को भी मात देते हैं। तो मैं क्या पता मेरी भोली बेगम, मैं तो उम्र भर औरतों से ही मात खाता आया हूँ। मेरे दिल ने अफसोस से हाथ मलते हुए कहा। एक के बाद एक सारे दिल नशीं चेहरे याद आने लगे, जिनसे इश्क बस होते होते ही रह गया। मगर अब नहीं, उम्र बीतती जाए और कोई चक्कर ना चल पाए। नहीं नहीं, उम्र की चौथी दहाई के ख़त्म होने से पहले पहले कम अज़ कम एक ज़बरदस्त धुआंधार इश्क तो मेरे क्रेडिट पे होना ही चाहिए, वरना भाई लानत है मेरी मर्दानगी पे। सुना है जवानी गधे पे भी आती है, और लगता है मुझ पे गधे वाली जवानी ही आई है। ना रंग ना रूप, बस ढेंचू ढेंचू करते जाओ और बोझ ढोते जाओ। सुने, इस हफ्ते मुझे कुछ एक्स्ट्रा रकम चाहिए। हुमैरा ने मेरे ख्यालात का तसलसल तोड़ा। तो मैं किस हफ्ते नहीं चाहिए होती? मैं कुछ नहीं जानती। एक ढंग का कपड़ा नहीं है मेरे पास, इसने हमेशा का रोना रोया। तो वो जो हर दूसरे दिन नया जोड़ा पहनती हो, तो कभी कभार ढंग का भी ले लिया करो। किसने रोका है? तौबा, 4 पैसे बीवी पे खर्च करने के लिए इतनी लंबी बहस। अब आपको देर नहीं हो रही? क्या ज़िंदगी है मेरी भी, ज़रा ज़रा सी चीज़ के लिए मेहनत और मिन्नत करनी पड़ती है, 100 ताने सुनने पड़ते हैं। हर वक्त आप तो मेरे कपड़े और जूते ही गिनते रहते हैं। भाई अब मैं क्या करूं? खाते पीते घराने क्यों, हाथ रोक के तो खर्च करने की आदत नहीं मुझे। माँ बाप ने लाट करके आदतें बिगाड़ दी, और एक वो जोया, यतीम मस्कीन गरीब घर की लड़की, कैसे ऐश कर रही है। आंखें बंद करके रजब भाई इसकी हर ख्वाहिश पूरी करते हैं। हाँ तो क्यों ना करे, कॉलेज गर्ल है। ऐसी बीवी मिल जाए तो जोरू का गुलाम बनने की कोई तुक भी बनती है। मैंने उठते हुए कहा, और शोरूम के लिए निकलने का टाइम हो चुका था। हाँ, जोरू का गुलाम, इसे तो अब पता चलेगा। बड़ा इतराती है पल्लू से मियाँ को बांध के। वो पता नहीं क्या बुड़बुड़ाती रही, मैं तवज्जो दिए बगैर बाहर निकल गया। आज फिर मैं गाड़ी मेन रोड पे डालने के बजाय मार्केट की तरफ ले गया। परसों इत्तफाकन मैंने ऐसा इसलिए किया था कि रात की तेज़ आंधी के बाइस गिरने वाले दरख्तों ने मेन रोड की ट्रैफिक ब्लॉक की हुई थी। मैं मार्केट की तरफ निकल आया, जहाँ से एक शॉर्टकट वहदत रोड की तरफ निकलता था, और वहदत रोड से अपने शोरूम जाने के लिए मुझे 15 या 20 मिनट लगते थे। इसी रास्ते पे वो परसों मुझे पहली बार मिली थी। मार्केट में रात के वक्त खासी रौनक होती थी, लेकिन इस वक्त दिन के 10 बजे ये मार्केट वीरान पड़ी थी। ऐसे में इस खातून को ढेर सारे शॉपिंग बैग्स के साथ फुटपाथ पे गालबन किसी कन्वेंस के इंतज़ार में खड़े देख के खुद ब खुद मेरी स्पीड आहिस्ता हो गई। ये एक फितरी सी बात थी। कोई मंजर आप तफसील से देखना चाहेंगे तो याद है कि आपके कदम खुद ही आहिस्ता हो जाएंगे ना। लेकिन जब इसे हाथ हिला के रुकने का इशारा करते हुए देखा तो 1 मिनट के लिए तो मुझे अपनी आंखों पे यकीन ही नहीं आया। क्या ये औरत लिफ्ट मांग रही है? यकीन इसलिए नहीं आया कि अब तक मेरे साथ ऐसा इत्तफाक कभी नहीं हुआ था। इसलिए नहीं कि मैं लिफ्ट देना नहीं चाहता था, बल्कि इसलिए कि जब लिफ्ट देने की उम्र थी, यानी जब कोई ले भी लेती, तब देने की औकात नहीं थी। मैं खुद पैदल था, गाड़ी आते आते 2 बच्चों का बाप बन चुका था। अब लिफ्ट देने की औकात तो थी, मगर कोई लिफ्ट कराती ही ना थी, और वो खुद हाथ हिला के मुझे रुकने का इशारा कर रही थी। या हैरत, यकीन आते ही मेरे पाँव ब्रेक पे जा पड़े। जनाब, क्या आप मुझे MM आलम रोड तक उतार सकते हैं? अब कहाँ वहदत रोड जहाँ मैं इस वक्त खड़ा था, और कहाँ MM आलम रोड जहाँ वो जाना चाहती थी। मैंने एक सरसरी सी नज़र इस पे डाली। हल्की हल्की बूंदाबांदी शुरू हो चुकी थी, जिससे बचने की खातिर
اس نے سر پر ایک فائل رکھی ہوئی تھی. گولڈن براؤن ترچھے ہوئے بال، جدید تراش خراش کا لباس، متناسب قد و قامت، ڈارک سن گلاسز، شیریں لب و لہجہ. آئیے. میں نے اسی موہوم سی آس کے سارے فرنٹ ڈور کھول دیا، جس آس کے ساتھ میرا 36 سالہ دل پچھلے 20 سالوں سے جی رہا تھا. شکریہ، کوئی ٹیکسی رکشہ مل ہی نہیں رہا تھا، اس لیے آپ کو زحمت دی. اس نے اپنا چشمہ اتار کے شولڈر بیگ میں رکھ لیا تھا، اور اب قریب سے اسے دیکھنے پر مجھے اس کی عمر کا اندازہ ہوا، اگرچہ دن کے وقت بھی اس نے خاصی لیپا پوتی کر رکھی تھی. آنکھوں کے پپوٹے گہرے رنگوں، مسکارے، آئی لائنر سے بوجھل تھے، مگر ان آنکھوں کے اندر پھیلی زردی کی ہلکی سی تہ اور مسکرانے کی کوشش کے دوران ان کے گوشوں پہ ظاہر ہوتی ان گنت سلوٹیں اس کی بوسیدگی ظاہر کر رہی تھی. رنگ صاف تھا، جلد چمکدار، جس پہ سنہرا رواں واضح تھا، بھرے بھرے ہونٹ تیز رنگ کی لپسٹک سے جگمگا رہے تھے. گولڈن براؤن بال اتنے روکھے پھیکے تھے، صاف ظاہر ہوتا تھا کہ وہ انہیں رنگنے کی برسوں سے عادی ہے. آپ شاپنگ کر کے آ رہی ہیں یا آفس جا رہی ہیں؟ میں نے شاپنگ بیگز کا ڈھیر اور ہاتھ میں تھامی فائل دیکھ کر پوچھا. دونوں سمجھ لیں، یہ میری شاپنگ ہی ہے، مگر میں اس وقت کام سے نکلی ہوں. دراصل میرا مختلف بوتیک سے معاہدہ ہے. میں گھروں میں بیٹھ کے کام کرنے والی ہنرمند خواتین سے بلاک پرنٹنگ، ٹائی اینڈ ڈائی اور کروشیا وغیرہ کا کام کرواتی ہوں. یہ آرڈر میں بڑی نامور بوتیک سے حاصل کرتی ہوں، پھر اپنی کمیشن پہ انہیں سپلائی کرتی ہوں. یہ ایک طرح سے شاپنگ ہی کر کے آ رہی ہوں میں، اور اب سپلائی کرنے لگی ہوں. خاصی ٹف جاب ہے. کوئی ایسی ویسی؟ بائی دا وے آپ کیا کرتے ہیں؟ جی بس بزنس ہے چھوٹا موٹا. میں نے انکساری کا مظاہرہ کیا اور ساتھ ہی اپنا تعارف بھی کروا دیا. اوہ سوری، مجھے بھی پہلے اپنا تعارف کروانا چاہیے تھا. میرا نام شبانہ ہے. نہ کوئی مسز نہ بیگم. دل کو اس تعارف سے ذرا تسلی سی ہوئی. وہ میری ہم عمر تو نہیں، بلکہ شاید مجھ سے 4-5 برس بڑی ہوگی، مگر اتنے سالوں میں وہ ایسی اکیلی عورت تھی جو میری گاڑی کی فرنٹ سیٹ پہ میرے برابر بیٹھی تھی، اور میری بیوی بھی نہیں تھی. اس لحاظ سے خود بخود ایک خاص حیثیت اختیار کر گئی. اس دن سارا وقت میں کام میں دھیان نہ لگا سکا، اسی کے بارے میں سوچتا رہا. اس کی ڈھلتی عمر، رنگے ہوئے بے رونق بال، پزمردہ آنکھیں، لٹکی ہوئی کھال والے ہاتھ، سب نظر انداز کر کے میں اس کی شخصیت کے خوش کن پہلو تلاشتا رہا. کتنی شیریں بیاں ہیں اور خوش ذوق بھی. عمدہ لباس تھا، موسم کی مناسبت سے رنگوں کا استعمال لاجواب. کام ہی ایسا ہے. ہاں خود اعتماد بھی ہے. باتوں باتوں میں اس نے بتایا تھا کہ وہ پرسوں پھر مارکیٹ اسی وقت آئے گی، کیونکہ صبح صبح رش کم ہوتا ہے اور وہ ڈائی والے کو تسلی سے کپڑوں کے بارے میں تفصیلاً سمجھا سکتی ہے. اسی لیے آج میں یہاں تھا. جس فٹ پاتھ پہ اسے لفٹ دی تھی آج وہ وہاں نہ تھی. میں نے گاڑی مارکیٹ کے اندر موڑ لی. چھوٹی سی مارکیٹ تھی. میں اسی سڑک کی طرف گیا جہاں ٹیلر زیادہ ہوتے ہیں. حمیرہ کی وجہ سے یہاں اکثر آنا ہوتا تھا، اور حسب توقع وہ ایک پیکو کرنے والے کے پاس کھڑی نظر آ ہی گئی. میں نے یوں ظاہر کیا جیسے اتفاقاً یہاں سے گزرتے ہوئے میری اس پہ نظر پڑی، اور میں نے اخلاقاً گاڑی روک دی. البتہ اس نے مجھے سامنے پا کے اپنے بے ساختہ تاثرات چھپانے کی قطعی کوشش نہ کی، اور یہ تاثرات خاصے حوصلہ افزا تھے. سنیں، آپ کے آفس میں میرے لیے کوئی جاب نکل سکتی ہے؟ بیٹھتے ہی اس نے بڑی آس سے پوچھا. مال روڈ پہ واقع میرے شو روم میں الیکٹرانکس کی اشیاء کا بزنس ہوتا تھا، اور اس میں کسی فیمل اسٹاف کی نہ تو ضرورت تھی نہ ہی گنجائش. اس کے باوجود میں نے چند سیکنڈز تک رک کے سوچا، شاید کہیں نہ کہیں سے فٹ کیا جا سکے. بالآخر مایوس ہو کے نفی میں سر ہلا دیا. کیا کروں؟ کوئی بڑی ڈگری بھی نہیں. اس کوالیفیکیشن کے ساتھ زیادہ سے زیادہ کہیں ٹیلی فون آپریٹر لگ سکتی ہوں، یا کسی 3rd کلاس دفتر میں، وہ بھی 2-2.5 ہزار روپے کی تنخواہ پر. جو کام میں کرتی ہوں اس میں کم از کم کسی کی غلامی تو نہیں ہے. ایک لحاظ سے بزنس ہے، یہ بھی آمدنی میں گزارے لائق ہو ہی جاتی ہے، لیکن سر کھپائی بہت ہے، اور آنے جانے کا خرچہ الگ. رکشہ ٹیکسی میں جانا روز کے 100-150 لگ جاتے ہیں. پھر اپنی ٹپ ٹاپ کا بھی دھیان رکھنا پڑتا ہے، ورنہ یہ اونچے اونچے بوتیک کہاں اندر آنے دیتے ہیں. اس لیے سوچا کہیں اور قسمت آزمائی کی جائے. مہنگائی بھی تو کس قدر بڑھ گئی، اور اخراجات. میرے دل نے ایک اور خوش فہمی پالی کہ وہ یہ، کوئی عورت جب کسی کے سامنے اپنی مجبوریوں، بے چارگی کا رونا روتی ہے تو مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ وہ اس سے ان پریشانیوں سے نجات دلا دے، اس کا ہاتھ تھام کے ان حالات سے باہر نکال دے. اور وہ اتنی اپنائیت سے میرے ساتھ اپنے پرسنل پرابلمز شیئر کر رہی تھی، اور وہ بھی محض دوسری ملاقات میں. کیا وہ مجھے اپنا نجات دہندہ، اپنا ہیرو تصور کرنے لگی ہے؟ اس سوال کے ذہن میں سرسراتے ہی میرے اندر ایک امنگوں بھرا ہیرو انگڑائی لے کے بیدار ہو گیا. آپ فکر مت کریں، میرے سرکل میں بہت سے ایسے فرینڈ ہیں جن کے بزنس چیمبر میں آپ کے لیے کوئی نہ کوئی مناسب ملازمت کی گنجائش پیدا کر دی جائے گی. کوالیفیکیشن از نو پرابلم.
میں نے ہاتھ لہرا کے کہا۔ وہ ممنون انداز میں مسکرائی۔ واقعی حیدر صاحب، بالکل، صرف میرے ایک بار کہنے پہ، اور میں یہ کر رہا ہوں صرف آپ کے کہنے پہ۔ میں نے کچھ اور چلبلا پن لیا، کچھ اور زیادہ خوش مزاج ہونے کی کوشش کی۔ اگر آپ ایسا کر دیں تو یہ واقعی بہت بڑا احسان ہوگا مجھ پہ۔ کیا میں آپ کو حیدر صاحب کے بجائے صرف حیدر کہہ کے پکار سکتی ہوں؟ وہ ایسی تمام سیڑھیاں از خود طے کر رہی تھی جو میں کرنے کی خواہش رکھتا تھا۔ ارے میری شبو رانی، تم مجھے جانو، ڈارلنگ، ساجن، ماہیا کچھ بھی کہہ سکتی ہو۔ ست شکر کہ یہ چھچھوری سی سرگوشی میرے دل نے کی تھی، میرے لبوں تک نہ آئی تھی، ورنہ اب تک کا سارا سوبرا میچ ڈانور ڈول ہو جاتا۔ میں نے ڈیک آن کیا۔ تیرے بنا زندگی سے شکوا تو نہیں، تیرے بنا زندگی بھی، لیکن زندگی تو نہیں، دھت تیرے کی۔ یہ ہمیرا کی چوائس بنتی تو بڑی الٹرا ماڈ ہے، اور گانے چن چن کے سن 62 کے اکٹھے کر چھوڑیں۔ میں نے تل ملا کے سوچا، دراصل اس گانے کے بولوں کے فضا میں بکھرتے ہی موٹی توند والا 50 سالہ ہیرو اور سفید بالوں نظر کے چشمے والی 45 سالہ ہیروئن تصور کی اسکرین پہ روشن ہو گئے تھے۔ میں نے سائڈ چینج کی۔ تم آ گئے ہو تو نور آ گیا ہے۔ ابھی سے کہاں، ابھی تو جمعہ 8 دن 36 سال کا ہوا، ابھی سے میرے چراغوں سے لو کیوں جانے لگی بھلا؟ میں نے بڑبڑا کی کیسٹ نکال دیا۔ رات کو وہی بد ذوق میرے ساتھ تھی اور یہ بوڑھے گانے سن سن کے جھوم رہی تھی۔ میں نے چن کے ایک اور کیسٹ نکال کے لگایا، کجرا رے تیرے کالے کالے نینا۔ اسٹیئرنگ پہ انگلیاں بجاتے سیٹی کی دھن سے گانے کے شوخ بولوں کا ساتھ دیتے ہوئے میں نے خود کو بنٹی اور اس کو ببلی تصور کیا۔ دوسری ملاقات میں نے اسے اپنا سیل نمبر دیا اور اس کا لیا، اور آج پورے دن میں اس کے 4 SMS آ چکے تھے۔ اگلے دن یاروں کی محفل میں بیٹھا میں ساری رودات سنا رہا تھا۔ 4 اکٹھے 4۔ مولوی رجب منظور منہ کھول کے رہ گیا۔ یار یہ موبائل فون، ہائے کیوں نہ تھا یہ ہمارے زمانے میں، نعمان علی نے آہ بھری۔ زمانہ تو وہ اپنا وہ تھا جب دنیا جیب میں ہوتی تھی، کاش تب بھی موبائل اتنا ہی عام ہوتا جتنا آج ہے۔ اس وقت بھی ہر حسینہ اسے مٹھی میں دبوچے ہوتی، کیا کیا پاپڑ بیلنے پڑتے تھے رک کے پہنچانے میں، اور فون کرو تو 10 کا ضائع ہوتا تھا۔ کبھی باپ فون اٹھا لیتا تو کبھی باجی۔ سہولت تو اب ہے اسکول کے ٹانگ برابر۔ یہ جو لونڈے ہیں سیل فون کان سے لگائے ڈیٹ فکس کر رہے ہوتے ہیں، لا حول ولا قوت۔ مولوی رجب نے کانوں کو ہاتھ لگایا، کیسا زمانہ آ گیا؟ اسکولوں کے لونڈے کان سے لگائے فون عاشقی معشوقی کھیل رہے ہیں، اور ساٹھے پاٹھے موبائلوں پہ رومانٹک پیغامات وصول کر رہے ہیں۔ ساٹھا پاٹھا ہوگا تو خود میں تل ملا اٹھا۔ بلکہ 70-72 سال کا، میں تجھ سے پورے 4 سال چھوٹا ہوں، اور شبانہ ایک مہذب اور سلجھی ہوئی خاتون ہے، کوئی رومانٹک پیغامات نہیں بھیجے اس نے۔ لو مرو خود دیکھ لو، پہلے میں صرف حال چال دریافت کیا گیا ہے، دوسرے میں کل کی لفٹ کا شکریہ ادا کیا گیا، تیسرے میں جاب کے وعدے کی یاد دہانی کرائی گئی۔ اور جاب کا وعدہ؟ کیسا وعدہ؟ میری بات پکڑی گئی، اب سارا قصہ سنانا پڑا۔ تو اب ڈھونڈ کوئی ملازمت، یہاں آرام سے کیوں بیٹھا ہے؟ تیرے تو بڑے بڑے کاروباری لوگوں سے گہرے مراسم ہیں۔ نعمان نے لہجے میں طنز کا تڑکا لگا کے کہا، کم عمری میں ہی تم لوگوں کی واہیات 3rd کلاس صحبت میں پھنس گیا، اچھے اور بڑے لوگوں سے کیا خاک تعلقات رکھ پاتا؟ اب تو تم لوگ ہی کچھ کرو۔ اگر خاتون ضرورت مند ہے، باصلاحیت ہیں، تو میں ایک آفر دے سکتا ہوں، رجب منظور نے کہا۔ تم سے ذکر کیا تھا نا میں نے کہ شیخو پورہ والے دونوں مکان بیچ دیے ہیں، کرایہ لینے کی بڑی دردِ سری تھی، وہ رقم میں نے اپنے وائی بلاک والے سپر سٹور پہ لگا دی، جنرل گروسری بیسمنٹ میں شفٹ کر دی، گراؤنڈ فلور پہ کراکری اور بچوں کے کھلونے وغیرہ ہیں، اس سے اوپر کاسمیٹکس اور ریڈی میڈ کپڑے وغیرہ۔ اگلے ہفتے کے کسی دن گرینڈ اوپننگ رکھوں گا، مجھے ایک لیڈی مینیجر کی ضرورت ہے جو گراؤنڈ فلور اور فرسٹ فلور کا کام سنبھال لے۔ لیڈیز کی سہولت کے لیے میں نے اور بھی گرلز رکھی ہوئی ہیں جو اس کے انڈر کام کریں گی۔ واہ، اپنا مولوی تو بڑا ہی رنگ رنگیلا نکلا، آگے پیچھے لڑکیاں ہی لڑکیاں۔ اور تیری وہ ہٹلر بیوی، اسے کوئی اعتراض نہیں؟ تو سانس بھی اس سے پوچھ کے لیتا ہے۔ یہ آئیڈیا اصل میں زویا کا ہے، وہ برا مانے بغیر کہنے لگا، اور میں تو اپنے مال روڈ والے سٹور پہ ہی رہوں گا۔ وائی بلاک والا سٹور گھر کے قریب ہے، دن میں 1-2 بار زویا وزٹ کر لیا کرے گی، اور پھر لیڈی جو ہم رکھیں گے، اسی لیے تو رکھنا چاہ رہا ہوں جو سارا کام دیکھ لے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے یاد آ گیا کہ کل ناشتے کی ٹیبل پہ حمیرہ مجھے رجب کے بارے میں کیا اطلاع دینے والی تھی۔ اگرچہ اس کی بات میں نے مکمل طور پر انسنی کر دی، لیکن اب میں تصور کر سکتا تھا کہ وہ کیا کہنے والی تھی۔ زویا کو تو دیکھو، بزنس وومن بننے جا رہی ہے، کل تک ماما مامی کے گھر فاقے کر رہی تھی، ان کے بچوں کی اترن پہن کے اور جھوٹا موٹا کھا کے پلنے والی۔ نصیب تو دیکھو، ٹھیک کہتی ہے مجاہدہ، اس نے واقعی رجب بھائی پہ کوئی تعویذ کی ہیں، ورنہ وہ اتنے مذہبی مولوی ٹائپ آدمی کہاں بیوی کو اتنی چھوٹ دینے والے ہیں
کہ وہ دکانداریاں کرتی پھرے، ایسی چالاکیاں دکھا کے اصل میں شوہر کی ساری جائیداد اپنے قبضے میں کرنا چاہتی ہے۔ یقیناً یہی بیان ہوتا ہے اس کا۔ ویسے خاتون شریف تو ہیں، یہ رجب کا سوال تھا جس کا جواب نعمان نے دیا۔ کیوں نہیں، ان کی شرافت کا اندازہ تم پچھلے 24 گھنٹوں میں آنے والے 4 پیغامات سے لگا سکتے ہو۔ اور شریف ہو یا نہ ہو، پروفیشنل اور محنتی تو ہے، تمہیں اور کیا چاہیے؟ میں نے اس سے کہا تمہیں اپنے کام سے کام ہوتا چاہیے، جو یقیناً ڈھنگ سے کر ہی لے گی۔ 2 ہی ملاقاتوں میں جان گیا ہوں وہ کتنی باصلاحیت ہے، اور شرافت کا کیا تعلق اس بات سے؟ تمہیں کیا نکاح پڑھانا اس سے؟ میری اس بات پہ رجب بیچارہ اس بری طرح بتکا جیسے میں نے اسے خودکشی کا مشورہ دیتی ہو۔ خدا کا خوف کرو یار، کیسی باتیں کر رہے ہو؟ اس میں خوف خدا والی کون سی بات ہے؟ اس گفتگو میں پہلی بار صدیق باجوہ نے حصہ لیا، جو اب تک بڑے انہماک سے کسی سپورٹس میگزین میں غرق تھا۔ دوسری شادی کوئی گناہ تو نہیں؟ تم اب تک چپ تھے، یہ حیرت انگیز امر تھا، مگر یہ جو تم اب بولے ہو یہ اس سے بھی بڑھ کے حیرت انگیز ہے۔ نعمان کی بات پہ وہ شانے اچکا کے رہ گیا۔ مجھے اس کے تیور کچھ غیر معمولی سے لگ رہے تھے۔ دل میں خود بت تو ہی، مگر اس چکر میں پڑنے کا وقت نہیں تھا۔ فی الحال تو شبانہ سے رابطہ کر کے اسے خوشخبری دینا تھی کہ جتنی آمدنی سے گھر گھر جا کے گرمی سردی میں سڑکوں پہ مارے پھر کے رکشوں کے دھکے کھاتے ہوئے حاصل ہوتی ہے، تقریباً اتنی ہی کا انتظام ایک ایسی باعزت جاب کے ذریعے ہو رہا ہے جہاں اسے دن کے 11 بجے سے لے کر رات کے 10 بجے تک ڈیفینس کے سب سے پوش بلاک میں واقع سپر سٹور کے اے سی ماحول میں صرف ورکرز کی نگرانی کرنا ہوگی، پک اینڈ ڈراپ کی سہولت کے ساتھ۔ وہ میری توقع سے بڑھ کے خوش ہوئی۔ حیدر، آپ نہیں جانتے آپ نے میری کتنی بڑی مشکل حل کر دی۔ یہ کام میں نے اپنے شوق سے شروع کیا تھا، لیکن اب میں تنگ پڑنے لگی ہوں۔ بہت چک چک کرنا پڑتی ہے بھائی، کبھی کبھی تو کمیشن بھی مار لیتے ہیں یہ ڈیزائنر۔ اب ذرا ذہنی سکون کے ساتھ کام کر سکوں گی۔ آپ کا بہت بڑا احسان یہ مجھ پہ۔ کیسی باتیں کر رہی ہیں آپ؟ دوست ہی دوست کے کام آتا ہے۔ میں نے اگلی ملاقات کی سبیل نکالنے کی کوشش کرتے ہوئے شناسائی کو دوستی کا نام دیا۔ اس وقت ہم فون پہ بات کر رہے تھے۔ آئندہ بھی آپ کو جب کبھی میری ضرورت پڑے آنکھیں بند کر کے پکاریے گا، بندہ حاضر ہو جائے گا۔ کیوں نہیں، ضرور۔ وہ فوراً میری خدمات حاصل کرنے پر راضی ہو گئی۔ مجھے تو لگتا ہے حیدر کہ آپ وہی ہیں جس کی مجھے تلاش تھی۔ اس کی یہ بات مجھے ہواؤں میں اڑانے لگی۔ وہ ہر مرحلہ آسان کرتی جا رہی تھی۔ نئی جاب کی خوشی میں نے اسے لنچ کی آفر کی۔ اصولاً تو یہ کام مجھے کرنا چاہیے، مگر باہر نہیں، میرے گھر پہ۔ آپ پرسوں یعنی اتوار کو لنچ میرے ساتھ میرے گھر میں کیجیے۔ آپ کے گھر؟ میں ذرا سا کھٹکا، پھر خود کو تسلی دی کہ گھر بلا رہی ہے تو کچھ سوچ کے بلا رہی ہوگی، جوتے تو نہیں پڑوائے گی۔ کون کون ہوتا ہے آپ کے گھر؟ زیادہ لوگ نہیں، بس ہم 2 ہی ہوتے ہیں، مگر آج کل میں اکیلی ہوں۔ ہم 2؟ اس سے کیا مراد ہے؟ یہ میں سمجھ نہیں پایا، مگر وضاحت اس لیے نہیں طلب کر سکا کہ میرا دل تو اس کی اگلی بات میں ہی اٹک گیا تھا کہ میں اکیلی ہوں۔ یہ کمبخت اتوار پرسوں کیوں ہے؟ کچھ سنا آپ نے؟ گھر میں داخل ہوتی حمیرہ لپک کے میرے پاس آئی اور یوں میرا بازو دبوچ کے مجھے صوفے بٹھاتے کہنے لگی، جیسے خبر مجھے سنائے بغیر اس کی سانس اٹک رہی ہو۔ ہاں ہاں سنا ہے۔ میں نے بیزاری سے اپنا بازو چھڑاتے ہوئے اس کا پھیلایا ہوا تجسس ہوا میں اڑانا چاہ۔ کیا سنا ہے؟ وہ جھاگ کی طرح بیٹھ گئی، آواز بھی مری مری سی نکلی۔ یہی کہ زویا کے تعویذ اثر کر گئے۔ رجب منظور ایک بار پھر اس کے پھیلائے ہوئے جال میں آ گیا اور گھر کے ساتھ ساتھ اپنا کاروبار بھی اس پہ وارنے لگا ہے۔ وہ جس نے 10 جماعتیں بھی پاس نہیں کی، اب میم صاحبہ بن کے سپر سٹور چلائے گی۔ ہے ہی بڑی چلتر، ایک نمبر کی فراڈ۔ میں نے اپنے تئیں حمیرہ اور مجاہدہ کے دلی جذبات کی بھرپور عکاسی کی، مگر اتنی کامیاب کوشش کے رد عمل کے طور پہ حمیرہ میں ایک بار پھر ابال پیدا ہوا۔ جی نہیں، یہ خبر پرانی ہو گئی، زویا تو پچھلے 5 سال سے یہی کر رہی ہے۔ اب اگر رجب بھائی اپنی کھال کی جوتی بنوا کے اس کے پیروں میں ڈلوا دیں گے تو ہم میں سے کسی کو حیرت نہیں ہوگی۔ وہ ہر حد عبور کر سکتے ہیں۔ زن مریدی کی اور زویا میں صلاحیت ہے کہ وہ ایسا کروا بھی سکتی ہے۔ یہ بریکنگ نیوز تو شاید صدیق بھائی کے بارے میں ہے۔ صدیق باجوہ؟ میرے کان کھڑے ہوئے۔ اس کی کچھ حرکتیں مشکوک سی تو لگی تھی، مگر کچھ ذاتی وجہوں کی بنا پر میں ٹو نہ لے سکا۔ اب پتہ نہیں ان کاموں میں ضرورت سے زیادہ ٹیلنٹڈ میری بیگم کیا انکشاف کرنے والی ہے۔ ہاں، فاطمہ نے رنگے ہاتھوں پکڑا انہیں، اپنے کسی طلاق یافتہ کزن سے پینگے بڑھا رہے تھے۔ فاطمہ بھابھی کو کیسے پتہ چلا؟ میں حیران تھا جب ہمارے جیسے جگری یاروں تک کو ہوا نہ لگ سکی تو فاطمہ بھابھی جیسی اپنے آپ میں گم رہنے والی گھریلو خاتون نے کیسے کھوج لگا لیا۔ انہیں مجاہدہ نے بتایا اور مجاہدہ کو ہاں پتہ ہے، رہنے دو۔ میں نے ہاتھ اٹھا کے اسے تفصیل بتانے سے روکا۔ مجاہدہ نے یہ سراغ کیسے لگایا، یہ جاننے کا مجھے کچھ خاص شوق نہیں تھا۔ اس وقت تو میں اپنے ڈوبتے دل کو سہارا دینے کی کوشش کر رہا تھا۔ ایسا نہیں ہو سکتا۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟
मैं बुझे दिल के साथ बुड़बुड़ा रहा था। संभालें खुद को, मैं जानती हूँ ये बात आपके लिए सदमे का बाइस बनी है। जाहिर है दोस्त है वो आपका, ठहरे मैं आपके लिए दूध सोडा लाती हूँ। वो तसल्ली देते हुए कमरे से निकली, मगर मेरे डूबते दिल की तसल्ली के लिए दूध सोडा नाकाफी सहारा था। ये सदमा मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। कैसे कैसे हो सकता है, ये कैसे कर सकता है सद्दीक ये सब मेरे साथ। सद्दीक से मुझे ये उम्मीद नहीं थी कि वो मुझे यूं धोखा देगा। क्या हो गया आपको, कहीं अचानक खबर ने दिमाग पे असर तो नहीं कर दिया। वो मशकूक अंदाज में मुझे घूर रही थी। इसने गिलास मेरे हाथ में पकड़ाया। ये सारे डायलॉग्स तो मैं अभी अभी फातिमा से सुनकर आ रही हूँ, और अब आपके मुंह से। मैंने कुछ कहे बगैर दूध सोडे का गिलास मुंह से लगा लिया। अब इसे क्या बताता कि सदमा फातिमा के लिए जितना बड़ा है इतना ही मेरे लिए भी है। मुझसे बर्दाश्त नहीं हो पा रहा था कि मैं तो अभी तक दूर से लपेट रहा हूँ, और इसकी गुड्डी आसमानों पे पेच भी लड़ाने लगी। मैं मंसूबे बनाता ही रह गया, और इसने प्रेम कहानी तरतीब भी दे डाली। मुझे जल्द ही कुछ करना होगा। तुम इंतहाई जलील इंसान हो, ये मैं था। मीस ने घुनने, ये टाइटल नोमान ने दिया। शर्म आनी चाहिए तुम्हें, यह एहसास रजब ने दिलाया। इसी रात को बुलाई गई हंगामी मीटिंग में हम सब सद्दीक पे पिल पड़े। तुम लोग मेरे दोस्त हो, बजाय मेरा साथ देने के मुझ पे बरस रहे हो। तुम्हारा साथ किस तरह दें ये भी बता दो। कोई इज्तिमाई शादी की तकरीब रख लें क्या, जिसमें तुम्हारे साथ साथ हम भी सेहरे बांध लें, और जितने जूते तुम्हें फातिमा भाभी से पड़ने हैं इतने ही हम भी अपनी अपनी बीवियों से खा लें। तो क्या बात शादी तक पहुंच गई। हसीना है कौन। रुबीना, मेरी वही कज़न जिसे मैं बचपन से चाहता हूँ। रुबीना, मुझे सब याद आ गया। ये वही थी जिसकी खामोश मोहब्बत में कई साल मुब्तला रहा था। अपनी शादी के 1.5 बरस बाद होने वाली इसकी शादी में किसी भाई की तरह कुर्सियां और टेंट वगैरह लगाए थे इसने, और बारात के साथ आने वाले एक एक बंदे के सामने जाके लड़की वालों की तरह पूछा था, जी आपको कुछ चाहिए, स्वीट डिश लिया आपने, रोस्ट लाऊं आपके लिए। वो कब तलाक याफ्ता हुई, कब सद्दीक के दिल ने दोबारा पलटा खाया, ये मुअम्मा था। मगर वो तुम्हारे फरमोदात, वो शादीशुदा ज़िंदगी की बुनियाद, दयानतदारी, सच्चाई, सब असूल मुझ अकेले पे लागू नहीं होते। क्या मैंने कोई कोशिश नहीं की थी अपनी नई ज़िंदगी ईमानदारी से जीने की। तुम खुद बताओ, क्या मैंने सब भूल के फातिमा का होना नहीं चाहता। मगर हुआ क्या, कुछ भी नहीं। मेरी वफा, मेरी मोहब्बत, मेरी कुर्बानियाँ इस रिश्ते को कायम रखने के लिए नाकाफ़ी हैं। इसके अपने ही रोने थे जिनमें वो किसी हद तक हक बजानिब था। फातिमा भाभी कितनी भी मेहमान नवाज, सलीकामंद, ज़हीन, सुघड़ खातून क्यों ना हो, ये बात तो हम सब ने महसूस की थी कि मिजाजन वो खासी रूखी फीकी और सदमहल थी। किसी भी मर्द को बीवी में पहले गर्मजोशी और मोहब्बत चाहिए होती है, बाद में इसके हाथ का जायका। नौमान ने इससे इख्तलाफ करने की अपनी सी कोशिश की, जिसे सद्दीक ने रद्द कर दिया। तुम नहीं समझोगे, ये मुजाहिदा भाभी की बेपनाह मोहब्बत है जो वो तुम पे शक करने, तुम पे पहरे बिठाने पे मजबूर हैं। ये मोहब्बत इस डर की वजह है कहीं तुम इनके बजाय किसी और के ना हो जाओ। अरे यार, इस रिश्ते की तो असास ही मोहब्बत है। वो अपनी हट का पक्का था। रजब का समझाना, मेरा डराना, सब बेकार गया। क्या हुआ आपको, आप इतने हैरान क्यों हो रहे हैं। मेरे सर पर बम फोड़ने के बाद अब वो मोहतरमा मासूम बनी मेरी हैरत की वजह दरियाफ्त कर रही थी। उसने बात ही ऐसी की थी जिस पे जितना हैरान हुआ जाता कम था। इस तीसरी मुलाकात में मैं इसके घर लंच करने आया, और वो छूटते ही मुझसे शादी की बात। मैंने कोई ऐसी अनहोनी बात तो नहीं कर दी। वो कुछ नादिम सी नज़र आई। सिर्फ एक पेशकश की है, अगर आपको मंजूर नहीं तो ना सही। कोई ज़बरदस्ती थोड़ा ही है। इसकी भर्राई हुई आवाज़ कप आई थी। शायद बहुत हिम्मत करके ये बात कहने के बाद वो ख़ुद शर्मिंदा सी हो रही थी कि इसने क्या कह दिया। अगर आप इस पोजीशन में नहीं तो अपने इर्द गिर्द कहीं कोई और रिश्ता, मेरा मतलब है आपका कोई दोस्त, कज़न। वो उंगलियां मरोड़ते हुए कहती, बहुत बिखरी बिखरी सी लग रही थी। मुझे यकदम इस पे बेहद तरस आया। पता नहीं क्या मजबूरी है कि इस बेचारी को, जो वो ख़ुद को इतना अर्ज़ां कर रही है। अब मुझे अच्छे इंसान लगे थे और साहिब हैसियत भी। मेरा ख्याल था कि आप आसानी से 2 बीवियाँ अफोर्ड कर सकते हैं, इसलिए ऐसा कह दिया। लेकिन अगर आपको बुरा लगा तो मैं माजरत चाहती हूँ। आप प्लीज़ मेरी बात का कोई गलत मतलब ना निकालिएगा। और गलत मतलब तो मैं ज़रूर निकालता अगर इसकी आंखों में झिलमिलाते आंसू मुझे इतने सच्चे ना लग रहे होते। मैंने इससे पहले किसी औरत को बेबसी और कश्मकश की इस इंतहा पे नहीं देखा था जहाँ इस वक्त मुझे शुबाना नज़र आ रही थी। मैं इससे वजह जानना चाहता था कि आखिर ऐसी क्या मजबूरी है जो वो मुझसे। ठहरें, मैं आपको शुरू से सारी बात बताता हूँ। ये तो आपको पता ही है कि मुझे आज लंच के लिए शुबाना के घर जाना था। सुबह से ही मैं तैयारियों में जुटा हुआ था। इससे पहले कि दोनों मुलाकातों में मैं इससे बड़े नॉर्मल ड्रेस में मिला था, यानी सूट में। आज मैं इसे बताना चाहता था कि मैं किस कदर जामा ज़ेब इंसान हूँ, और मुझ पर कुर्ता शलवार इतना ही जचता है जितना कि 2 पीस सूट।
रगड़ कर शेव करने के बाद मैंने अपने खुरचे हुए चेहरे पर आफ्टर शेव लगाया। रात को चोरी चोरी में फेशियल भी करवा के आया था। रंग खासा निखरा निखरा लग रहा था और स्किन तरोताज़ा। रात को तो हुमैरा ने गौर ना किया, मगर सुबह ज़रूर इसे कोई ख़ास तब्दीली महसूस हुई थी, इसलिए बार बार कनखियों से देख रही थी, मगर एक लफ्ज़ तारीफ़ का ना कहा। यह तक ना कहा कि आज तुम बड़े निखरे हुए लग रहे हो। सफ़ेद धारियों वाला ग्रे कुर्ता, लट्ठे की खड़खड़ाती सफ़ेद शलवार, पिशावरी चप्पल, लिबास खुशबू में भीगा हुआ, बाल जेल से सिमटे हुए, हाथ में अपना नया कीमती सेलफोन थामे मैं गाड़ी की तरफ बढ़ा। सुने, ये हुमैरा की आवाज़ थी। इसने एक और बीवियों वाली हरकत की थी, यानी पीछे से आवाज़ दी थी। मैं बदमज़ा हुआ। क्या है? काट खाने वाले अंदाज में मैं दहाड़ा। आज आप बहुत अच्छे लग रहे हैं। मुट्ठी बंद करके इसने मेरे सर पे बुलंद की। मैं बचाव के लिए झुक गया। तो क्या अच्छा लगने की पादाश में तो मुझे मुक्के मारोगी? सख्त परेशान अंदाज में दोनों हाथ आगे करके इसका वार रोकते हुए मैंने पूछा। नहीं भाई, हर वक्त मजाक। ये तो मैं मिर्चें वार रही हूँ ताकि नज़र ना लगे। मैं गौर से इसे देखने लगा। ये वाहिद हरकत थी जो बीवियों वाली नहीं थी और मेरी बीवी कर रही थी। 6-7 अब ये मैं चूल्हे में झोंकूंगी ताकि सारी बुरी बलाएं दूर हो जाएं आपसे। एक आध बची रहे तो क्या हर्ज है, मैंने दिल ही दिल में कहा। शुबाना इकबाल टाउन में वाक़ गुंजान इलाके की एक बिल्डिंग के 3rd फ्लोर पे वाक़ फ्लैट में रहती थी। मैंने एक अदद आइसक्रीम केक, एक बड़ा सा बुके और कुछ फल भी ख़रीद लिए। दरअसल मुझे इससे पहले तजर्बा नहीं था कि किसी लड़की से इसके घर पहली दफ़ा मिलने के लिए जाते हुए क्या लेकर जाना चाहिए। शुबाना मेरी आमद से खुश तो नज़र आ ही रही थी, मगर साफ लग रहा था कि वो मुझसे कुछ कहना भी चाहती है। यही हालत तो मेरी भी थी। खाना इसने वाकई लजीज तैयार किया था। खाने के बाद चाय पीते हुए आखिरकार इसने हिम्मत करके वो बात कर ही दी जिसने मेरे 14 तबक रोशन करके रख दिए। मैं फटी फटी आंखों से इसे देखने लगा। क्या? मुझे लगा शायद मुझसे सुनने में गलती हुई हो। हैदर, क्या आप मेरी बेटी से शादी करेंगे? इसने अपना सवाल एक बार फिर दोहराया। बहुत प्यारी है वो, आजकल हॉस्टल में होती है, कम अज़ कम वहाँ महफूज ही है। मैं सारा दिन घर पे नहीं होती और जवान लड़की, ये इलाका, इसलिए मैंने इसे हॉस्टल में दाखिल करवा दिया। बीएससी के फाइनल ईयर में, 19 साल की है, माशाल्लाह बहुत खुश शक्ल, बाअदब, सादा मिजाज की है, आपको बहुत खुश रखेगी। आप किस किस्म की गुफ्तगू कर रही हैं? मेरा अंदाज़ कुछ सख्त हुआ तो बुझ के रह गई। आप मुझे अच्छे इंसान लगे थे और साहिब हैसियत भी। मेरा ख्याल था कि आप आसानी से 2 बीवियाँ। अगर आपको बुरा लगा तो मैं माफ़ी चाहती हूँ। आप प्लीज़, मेरी बात का कोई गलत मतलब, वो अब माजरत करते हुए कह रही थी। अगर आप खुद नहीं तो अपने इर्द गिर्द कहीं और रिश्ता, एक नई डिमांड। मेरा सर चकरा गया जिसे मैंने दोनों हाथों से थाम लिया। क्या हुआ हैदर? वो जल्दी से पानी ले आई। पहले आप मुझे ये बताइए कि ये किस्सा क्या है। आप मुझे ढंग से जानती नहीं और चली अपनी बेटी का रिश्ता देने, और वो भी 19 साल की खूबसूरत बीएससी की स्टूडेंट बेटी का। ये चक्कर क्या है? मैं कोई गलत मतलब निकालना तो नहीं चाहता, लेकिन अगर आपने असल बात ना बताई तो मजबूरन मुझे वही मतलब दुरुस्त मानना पड़ेगा जो इन हालात में निकाला जा सकता है। नहीं नहीं हैदर, मैं एक बाइज़्ज़त घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ। आज हालात की सख्ती की वजह से घर से निकलना पड़ा है, वरना लड़कपन और कमारपन सख्त पर्दे में गुजरे। मेरी शादी कम उम्री में हो गई थी, इसलिए तालीम भी मुकम्मल ना कर पाई। बेवा भी कम उम्री में ही हो गई। समरा सिर्फ 6 साल की थी और मैं सिर्फ 25 साल की। मेरा मैका तो रहा नहीं, मैं अकलौती थी और माँ बाप मुझे ब्याहते ही गुजर चुके थे। कहने को चचा, ताया, मामू सब थे, मगर किसी ने मुझ यतीम, बेवा, बेसहारा के सर पर हाथ ना रखा। मैंने ससुराल में पनाह तलाश करना चाहिए। सास की ज़िंदगी तक 2 साल जैसे तैसे गुजार लिए। बाद में जिठानियों, देवरानियों ने एका करके मुझे निकाल दिया। मत पूछिए कि कहाँ कहाँ हाथ फैलाया, किस किस से नाउम्मीद हुई। सब अपने थे, मगर मुश्किल वक्त में बेगाने बन गए। आप अंदाज़ा लगा सकते होंगे कि रास्ते में क्या क्या मुश्किलें ना आई होंगी। कितने दरिंदों ने झपटना चाहा होगा, मेरी राह खोटी करने के लिए क्या क्या तरगीब दी होगी। वो रास्ता जो दुनिया मेरे सामने पेश कर रही थी वो बहुत आसान था। इस रास्ते पे चल के मैं आसानी से अपना और अपनी बेटी का बंदोबस्त कर सकती थी, मगर मैं जानती थी कि हराम क्या है और हलाल क्या है। मजबूरी के आलम में पर्दा तर्क करके घर से निकलना पड़ा। ज़माने के तौर तरीक़ों से निभाह करते हुए ज़ाहिरी तौर पर पुरकशिश नज़र आने की कोशिश करना। मैंने हर तरह से ख़ुद को बचा के रखा। मेरी तंग दस्ती मेरी शराफत की गवाह है। अगर मैं हराम हलाल की तमीज़ किए बगैर कमाती तो आज रास्ते में मिलने वाले अजनबियों से नौकरी की दरख्वास्तें न कर रही होती। मैं मानता हूँ इतनी परख तो है मुझ में, अब वाकई एक बाइज़्ज़त खातून है, मगर ये समझ में नहीं आ रहा कि यक अपनी कम उम्र बेटी को एक शादीशुदा बाल बच्चेदार आदमी से ब्याहने चली हैं। मेरे माँ बाप नहीं थे, मगर चचा थे जिनके सहारे मैंने बचपन गुजारा।
मामू थे जो कभी कभार मेरी हर फरमाइश पूरी करना अपना फ़र्ज समझते थे। फुप्पियाँ थी जो जान से अजीज़ रखती थी, लेकिन मुश्किल घड़ी में इन सब ने आंखें फेर ली। जबकि समरा की तो न कोई सगी खाला है, न मामू, हाँ चचा ताया हैं, मगर पिछले 13 सालों में उन्होंने मुड़ के इसकी खैरियत दरियाफ्त नहीं की। कोई राब्ता ही नहीं है। डरती हूँ कल अचानक मेरी आंखें बंद हो गईं तो समरा का क्या होगा? कौन सहारा देगा इसे? क्या इसे भी मेरी तरह एक तवील और कड़ी जंग लड़ना होगी, भूख और ज़िल्लत के ख़िलाफ़? मेरे शौहर अच्छे भले थे, बिल्कुल तंदुरुस्त, 30 से 1 साल ऊपर के होंगे। सुबह घर से निकले और शाम को इनकी लाश घर आई। उनका एक्सीडेंट हो गया था। हर वक्त समरा की फ़िक्र लाहक रहती है। मेरे पास ना जेवर है, ना कोई जमा की हुई रकम कि अच्छा रिश्ता ढूंढ लूँ। ख़ानदान वाले पूछते तक नहीं बेटी क्या लेंगे, इसलिए खुद ही कोशिश करके देखना चाहा कि शायद बेटी का घर बसा लूँ। मेरा ख़्याल था कि कोई कम उम्र लड़का जो अभी ख़ुद अपने पैरों पर खड़ा ना हो, इससे बेहतर है कि किसी मजबूत हैसियत वाले शख्स को अपना दामाद बनाऊँ। रंडवा, तलाक याफ्ता हो या बेशक कोई जिस्मानी ऐब हो, जो मेरी बेटी की कदर करे, इसे तहफ़्फ़ुज़ दे। मेरे सामने वो औरत बैठी रो रही थी जिसके बारे में कल तक मैं बड़े दिल नशीं ख्वाब देख रहा था। आज वो मुझे एक मजबूर माँ से ज़्यादा कुछ महसूस नहीं हो रही थी। उसके आंसू मुझे शर्मिंदगी की अथाह गहराइयों में धकेल रहे थे। आपकी खामोशी साबित कर रही है हैदर कि मेरा फ़ैसला गलत है। न सिर्फ फ़ैसला बल्कि तरीका भी। पता नहीं आप मुझे किस कमाश की औरत समझ रहे होंगे। मैं इसे रोता छोड़ के चुपके से बाहर निकल आया। मुझ में अब अपना सामना करने तक की हिम्मत ना थी। काश कि मैं कुछ देर के लिए अपने आप से भी अलग हो पाता। घर आते ही हुमैरा को सरासीमा सी हालत में बच्चों समेत घर से निकलते देखा। वो बैरूनी दरवाजे को ताला लगा रही थी। मैंने तो कुछ किया भी नहीं। इस बार भी ये मौजज़ाती तौर पर मेरी शराफत बरकरार रही। फिर ये घर छोड़ के क्यों जा रही है? और ये आंसू, ये घबराहट। मैं गाड़ी स्टार्ट छोड़ के इसकी जानिब लपका। हैदर आप आ गए, शुक्र है। मोबाइल क्यों ऑफ था आपका? मैं कब से ट्राई कर रही हूँ। हुआ क्या है? बच्चे लेकर कहाँ जा रही हो? इन्हें अम्मी की तरफ छोड़ के हॉस्पिटल जा रही थी। मुजाहिदा का फ़ोन आया है, फ़ातिमा की हालत बहुत सीरियस है। इसने ख़ुदकुशी करने की कोशिश की है। आईसीयू के दरवाजे से लगा बेआवाज़ आंसू बहाता वो सद्दीक बाजवा था। मैंने इसके शाने पे हाथ रखा। मैं नहीं जानता था वो मुझे इतना चाहती है। मुझे किसी के साथ शेयर करने से मर जाना ज़्यादा बेहतर समझती है। मैं नहीं जानता था, वरना ऐसा सोचता भी ना। मेरा तो ख्याल था इसे मेरी परवाह ही नहीं। यार ये औरत चीज़ ही ऐसी है, समझना चाहो भी तो समझ में नहीं आती। और इसकी मोहब्बत, वो तो खैर है ही नाकाबिले यकीन हद तक। जो मोहब्बत करती है, इसकी मोहब्बत हमें नज़र नहीं आती, और जहाँ नज़र आने लगती है वहाँ असल में होती ही नहीं। आज फ़लसफ़ा भगाड़ने का मेरा पूरा हक था। ज़िंदगी ने सबक ही ऐसा सिखाया था। ठीक कहते हो यार, रुबीना तो एक शराब थी, एक खुशनुमा शराब जो कभी हाथ नहीं आ सकता। ये मेरी कम फहमी थी जो मैं इसका मुकाबला फ़ातिमा से करने चला था, जिसने इन 13 सालों में मुझे क्या नहीं दिया। प्यारे प्यारे बच्चे, पुरसकून घर, और क्या रहा इसकी वफ़ा और मोहब्बत का सबूत, तो आज वो भी मिल गया। मगर ये सबूत मुझे बहुत महंगा पड़ रहा है हैदर। खुदा न खास्ता इसे कुछ हो गया तो मैं क्या करूँगा? मेरे बच्चे, एक औरत बिन बाप के बच्चे फिर भी किसी न किसी तरह पाल ही लेती है, हालांकि वो कितनी कमज़ोर होती है। मगर मर्द इख्तियार रखते हुए भी बिन माँ के बच्चे नहीं पाल सकता। ये जिम्मेदारी तनहा नहीं उठा सकता। मेरी आंखों के आगे फिर से रोती शुबाना आ गई। एक बिन बाप की बच्ची की मजबूर सहमी हुई माँ, इसका मुस्तकबिल महफूज करने के लिए वो हाथ पैर मार रही थी, उल्टी सीधी कोशिश कर रही थी। तुम बहुत संजीदा हो, अकेले में रजब ने डपटा। बस वो फ़ातिमा भाभी की कंडीशन, सद्दीक की परेशानी, मैंने जवाब तराशे। नहीं, कोई और बात भी है। तब मैंने इसे शुबाना के घर वाला वाक़या सुना दिया। वो खासा नर्म दिल था, बिल्कुल ही पिघल के रह गया। मजबूरी इंसान से क्या कुछ नहीं कराती। अब तो तुम सिफारिश ना भी करो तो ये जॉब मैं इसे ही दूंगा। जोया से कहूँगा कहीं रिश्ता देखे। मेरा वाला किस्सा ना सुना देना कहीं। तुम्हें तो पता ही है इन चारों का, कोई बात राज नहीं रख पाती। तुम फिक्र मत करो। खुदा का शुक्र है कि सद्दीक की दुआएं रंग लाईं और फ़ातिमा भाभी ज़िंदगी की तरफ लौट आईं। इन्हें वापस लाने में वो सारे वादे और कस्में बहुत मुआविन साबित हुए जो सद्दीक ने उसका हाथ थाम के रोते हुए कहे थे। ये तल्ख वाक़या उनके लिए तजदीद मोहब्बत का बाइस बना था। आज महीने का आखिरी इतवार है और हस्बे रिवायत हम सब किसी एक के घर इकट्ठे हैं, और वो घर इस बार रजब मंजूर का है। बहुत कुछ पहले जैसा है। वही हम सब का खाने के बाद ड्राइंग रूम में इकट्ठे होकर सिगरेट, चाय और डींगों का मुकाबला करना। वही हमारी बेगमात का लाउंज में बैठ के खुसर फुसर करना, और हमारे बच्चों का बाजमात बैठ के कार्टून नेटवर्क देखना। लेकिन बहुत कुछ ऐसा भी है जो नया है, जो पहले कभी नहीं था। एक तो ये
کہ آج ہماری نظروں میں رجب منظور کے لیے تمسخرانہ ہمدردی نہ تھی بلکہ رشک تھا۔ دوسرے یہ کہ ہماری بیگ مات کی نظروں میں بھی زویا کا مقام بدل چکا تھا۔ اب وہ اسے عقیدت، احترام کی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ میری بیوی حمیرہ کی رائے یکسر بدل چکی ہے۔ پہلے اس کے نزدیک زویا ایک چال باز عورت تھی جسے مرد کو دبا کے رکھنے کا فن آتا تھا، لیکن اب اس کا خیال ہے کہ زویا وفا کی پتلی، ایثار کی دیوی ہے۔ اور تو اور مجاہدہ کی رائے بھی وہ نہیں رہی۔ پہلے اسے شک تھا کہ اس نے تعویذ گنڈوں کے ذریعے مولوی رجب کو قابو میں کر رکھا ہے، اور اب اسے یقین ہو گیا تھا کہ مولوی رجب نے ہی الٹی سیدھی دوائیاں کھلا کے بھولی بھالی زویا کا دماغی توازن خراب کر دیا۔ ایک بڑی تبدیلی یہ بھی تھی کہ ہم چاروں اب تک چار ہی تھے، وہی چار، میں، حیدر مجید، نعمان علی، رجب منظور اور صدیق باجوہ۔ مگر ان چاروں میں ایک اور کا اضافہ ہو چکا ہے۔ اب وہ 5 ہیں: حمیرہ یعنی مسز حیدر، مجاہدہ یعنی مسز نعمان، فاطمہ یعنی مسز صدیق، زویا یعنی مسز رجب، اور سمرہ وہ بھی مسز رجب منظور ہے نا کمال کی بات۔ رجب منظور کی یہ شادی خود زویا نے کرائی ہے، اس کی کم عمر، حسین، خوش مزاج، ہنسمکھ بیوی نے۔ جس کے آگے دم مارنے کی اس کی مجال نہ تھی وہی زویا، جس کے بارے میں سب کی رائے یہ تھی کہ اس نے اپنے شوہر کو پٹا ڈال رکھا ہے۔ جب میں نے رجب کو اپنے ساتھ ہونے والے حادثے کے بارے میں بتایا تھا تو یہ تاکید بھی کی تھی کہ اس کی خبر اپنی بیوی کو نہ ہونے دینا، ورنہ میرا مذاق بن جائے گا اور حمیرہ بھی چوکنا ہو جائے گی۔ مگر اس نے بھی زویا کو ہمراز بنا کے ہی دم لیا۔ بقول اس کے زویا پہ سارا واقعہ سن کے گمسم سی ہو گئی۔ اس کے اگلے ہی دن جب شبانہ اسے ملنے آئی تھی تو زویا نے اسے ملازمت پہ رکھ لیا۔ اپنی عادت سے مجبور وہ کچھ ہی دن بعد زویا سے سمرہ کے بارے میں اپنی تشویش کا اظہار کر رہی تھی اور اس سے کوئی معقول رشتہ تلاش کرنے کے لیے کہہ رہی تھی۔ یہ بات سمجھ میں کرنے کے لیے نہیں آتی کہ رشتہ تو کہیں اور کوئی سا بھی تلاش کیا جا سکتا تھا اگر واقعی زویا کو شبانہ اور اس کی بیٹی سمرہ سے ہمدردی کا بخار اٹھ رہا تھا تو پھر آخر رجب ہی کیوں؟ زویا نے پتہ نہیں کیا دلائل دے کر اسے راضی کیا ہوگا، ورنہ وہ تو زویا کے علاوہ کسی اور کو دیکھنے کا بھی روادار نہ تھا۔ یہی وجہ تھی جو ہم تینوں دوست اس پہ رشک کر کر کے بے حال ہو رہے تھے۔ یک نہ شد، دو شد، ایک 24 سالہ، ایک 19 سالہ حسین بیوی۔ اب رجب کی چاہے خواہش ہو نہ ہو مگر اس سے دو حوریں اس دنیا میں ہی مل گئی تھیں، اور اس کے لیے بھی وہ خدا کے بعد زویا کا ہی شکر گزار تھا۔ تم نہیں جانتے حیدر وہ کتنی عظیم لڑکی ہے۔ کہتی ہے کہ میرے پاس آج جو ہے وہ میری اوقات اور میری طلب سے بہت زیادہ ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کو اللہ نے جو اتنا زیادہ نوازا ہے میرے علاوہ کسی اور کے نصیب کا بھی ہو۔ آپ اسے سہارا دے دیں، ثواب کا کام ہے، آپ کے ثواب میں میں بھی حصے دار بن جاؤں گی۔ وہ عقیدت سے چور چور لہجے میں کہہ رہا تھا مگر میرا دل گواہی دے رہا تھا کہ اصل بات کچھ اور ہے۔ میں نے یہ اصل بات جاننے کے لیے وہی کیا جو پچھلی ایسی گیدرنگ میں کیا تھا، یعنی پردہ اٹھا کے جھاتی ماری۔ خواتین کی محفل ختم ہونے کے قریب تھی۔ سمرہ چائے کے برتن اٹھا کے لیے جا رہی تھی۔ مجاہدہ اس کی مدد کرنے لگی۔ اندر سے میرے بیٹے کی چیخ کی آواز پہ حمیرہ سامنے والے کمرے میں چلی گئی۔ اب صوفے پہ فاطمہ اور زویا بیٹھی تھی۔ بچوں والے کمرے سے رجب اور زویا کی 1 سالہ بچی گھٹنوں کے بل چلتے ہوئے لاؤنج میں آئی۔ زویا نے لپک کے اپنی اکلوتی بیٹی کو گود میں لے لیا۔ فاطمہ بھابھی مسکراتی نظروں سے ماں بیٹی کے والہانہ انداز دیکھ رہی تھیں۔ تم نے بہت بروقت اور درست فیصلہ کیا زویا، اس سے پہلے کہ مزید اولاد کی تڑپ یا نرینہ اولاد کی طلب رجب بھائی کو خود کوئی قدم اٹھانے پہ مجبور کرتی۔ تم نے فیصلہ اپنے ہاتھ میں لے کر نہ صرف انہیں اپنی محبت کے سحر میں جکڑ لیا بلکہ یہ لڑکی بھی تم سے دب کے رہے گی، تمہاری احسان مند ہو کے۔ میں کسی کو احسان تلے دبا کے نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ میری خواہش تھی کہ میرے شوہر نے جس طرح مجھے محبت، عزت، مان اور تحفظ دیا میں بھی اسے کچھ نہ کچھ دوں، مگر میں تو ایک صحت مند اولاد تک دینے کے قابل نہیں۔ اچانک میرے ذہن میں جھماکا ہوا۔ رجب کی یہ بچی جو شادی کے 4 سال بعد پیدا ہوئی تھی پیدائشی اندھی تھی۔ ڈاکٹر صاف صاف کہہ چکے تھے میری ہر اولاد میں نابینا پن کے 90% چانسز ہیں۔ ایسے میں اس کی آواز بھیگ گئی۔ میں نے چپکے سے پردہ گرا دیا اور ایسا کرتے ہوئے میں نے دیکھ لیا تھا کہ سامنے والے کمرے سے نکلتی حمیرہ رک کے نہ صرف ان کی بات سن رہی تھی، اس کے چہرے کی رنگت بھی بدل رہی تھی۔ اللہ ہی بچایا اب حمیرہ سے نے یہ اور مجاہدہ کو کچھ نہ بتائے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا، اور مجاہدہ کو بتانے کا مطلب ہے سارے شہر کو بتانا۔ واپسی پہ سارے راستے میں منتظر رہا کب وہ بات کرتی ہے، کب زویا کی فراق دلی کا بھانڈا پھوڑتی ہے، اور بالآخر وہ بول اٹھی۔ میں جانتی ہوں آپ کو چھپ کے باتیں سننے کی عادت ہے، اس نے مجھے چونکا دیا، مگر یہ عادت صرف سننے تک محدود رہے تو بہتر ہے۔ آج آپ کو جو کچھ بھی زویا کے بارے میں پتہ چلا اگر آپ رجب بھائی کو نہ بتائے تو بہت بڑی نیکی کریں گے۔
इस बेचारी का तो आगे पीछे कोई नहीं। अभी तो शौहर एहसान मान दे, इसे एक फरिश्ता समझ के पूज रहा है। कहीं ऐसा ना हो कल को इसे झूठा और ख़ुद गर्ज गर्दानते हुए नई बीवी का होके ही ना रह जाए। प्लीज़ आप ऐसा मत कीजिएगा, मत बताइएगा इन्हें, मर्द ज़ात का कोई भरोसा है भला। मैं गाड़ी रोक के चुपचाप इसे देखता रह गया। और औरत ज़ात का भी कोई भरोसा है भला, कब क्या कर जाए। मैं मुस्कुरा दिया। क्या मतलब? इसने हैरत से पूछा। मैंने नफ़ी में सर हिलाते हुए कार दोबारा स्टार्ट की। ये सच है कि शौहरों, और वो भी शरीफ शौहरों की 99 इकसाम होती हैं, मगर ये भी सच है कि बीवियों की 99,000 इकसाम होती हैं। और इन किस्म की बीवियों में एक कदर मुश्तरक होती है, और वो ये कि ये सब की सब नाकाबिल फ़हम होती हैं। ये कहानी अपने इख्तिताम को पहुँची। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह पाक हाफ़िज़।